बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, अगर आप बोर बैठे हैं, परेशान बैठे हैं, तो हम आपके लिए लेकर हाजिर हैं 5 किस्से और कहानियाँ शरीफ जो कि औलिया इकराम की तरफ मंसूब करके कड़े गए हैं, लेकिन हकीकत से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये सिर्फ कहानी शरीफ की हद तक हैं। सबसे पहले इस मौलाना साहब की कहानी शरीफ सुने, जो फरमा रहे हैं कि औलिया इकराम अपनी मर्जी से ही दुनिया से जाते हैं। जदों दिल किता मर गया ते जदों जी चाया उठ बैठे। मतलब कहानी शरीफ है जिन्ना मौत नूं भी मजाक ही समझे। बल्कि आइए आपको ये बताऊं कि औलिया अल्लाह अपनी मर्जी से ही दुनिया से जाते हैं। तो ये कहाँ लिखा है? और वो सिर्फ कायनात बदलते हैं, मर कर फना नहीं हो जाते। जिन्ना मर्जी झूठ मार लो, तो किसी ने डकना। एक वाक्य मुझे यहाँ याद आता है, बहुत बड़ी तसव्वुफ की किताब में लिखा है, उस किताब का नाम इस वक्त जहन में नहीं आ रहा है, कि एक बार ऐसा हुआ कि एक पीर साहब थे और उनकी एक पक्की मुरीदा थी, बुढ़िया बुढ़ापे में पहुंच गई थी, बड़ी पक्की मुरीदा थी पीर साहब की। पहले के लोगों का गुमान ये था कि पीर साहब का इंतकाल हो तो या पीर के दिन हो, या तो जुम्मा के दिन हो, या जुमेरात के दिन। यानी शनिचर को पीर साहब का इंतकाल नहीं होना चाहिए, इतवार को नहीं होना चाहिए, मंगल को नहीं होना चाहिए, बुध को नहीं होना चाहिए, यानी अच्छे लोग अच्छे अच्छे दिन इंतकाल हो। कि सुबह को देखा कि जनाजा निकला मोहल्ले से और कहा कि कब किसका इंतकाल हुआ, मुझे पता नहीं चला, मैं मसरूफ थी। कब पता नहीं चला, तेरे पीर साहब का इंतकाल हो गया। कहा लो साहब, अब पीर लोग भी इतवार और मंगल को दुनिया से जाने लगे, ये क्या बात हो गई? बस इतना कहना था। पीर साहब जनाजे में उठ कर बैठ गए, ठीक है बड़ी भी, आज नहीं जाएंगे, जब तू कहेगी तब चले जाए। क्यों जी, चास आ गई कि नहीं? अब जरा ये कहानी सुने, बहुत इंटरेस्टिंग है, लेकिन इस वाक़े का हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये मौलवियों का बांधा हुआ उन पर एक बहतान है। हजरत शेख अब्दुल कादिर के पास एक औरत अपना बच्चा छोड़ दी। कहा कि इसकी तरबियत करे, इसकी तरबियत कर दे, इसको इंसान बना दे, ये अल्लाह का वली बन जाए। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाशी सुपारी है। वो बच्चा छोड़ गई कि बच्चे को इंसान बना दे। कुछ अरसा बाद वापस आई तो देखा बच्चा जो की रोटी खा रहा है और पहचाना ही नहीं जा रहा, सूख गया बिल्कुल। बच्चा सूख गया बिल्कुल भूख से, और जो की रोटी खा रहा है। खुदाया आगे गई तो गौस से आजम को देखा तो उनके आगे एक प्याला पड़ा था जिसमें मुर्गी की हड्डियां थी। कहा हुजूर ये कैसा इंसाफ है, मेरा बच्चा जो की रोटी खा खा के सूख गया है और आप जो है वो मुर्गी खा रहे हैं। आपने फरमाया अच्छा, आपने मुर्गी को देखा और कहा उठ मेरे अल्लाह के हुक्म से, उन्हीं हड्डियों में से वो मुर्गी जिंदा हो जाती है। तो जिंदा होती है, जिंदा होना भी बड़ी बात थी, लेकिन गौस से आजम के तसर्रुफ से वो मुर्गी अरबी बोलती है। क्या बोला तूने? अरबी बोलती है। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया, मतलब कुछ भी कहती है अब्दुल कादिर वलीउल्लाह। गौस से आजम ने कहा जब तेरा पुत्र इस मंजिल पे पहुंच जाएगा तब वो भी मुर्गी खाया करे। तो फिर शर्म नहीं आई? अब जो आपको किस्सा कहानी सुनाने लगे हैं, ये सिर्फ एक कहानी ही नहीं, बल्कि ये एक कुफ्र या अकीदा भी है। इनके नज़दीक एक शहर, एक बस्ती का निज़ाम एक बुजुर्ग के हाथ में होता है। उसमें खुशी गमी हालात का इंतखाब बुजुर्ग करते हैं। नाउज़ बिल्लाह। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡੀਪੀਓ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਗਰ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੁਤਬ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया सुल्तान अल मशाइख दी बारगाह च एक बंदा आके कहने लगा हुजूर ये अज का दिल्ली शहर दा निजाम बड़ा ढिला ढिला पे चलदा है। फरमा दिल्ली दा कुतब बड़ा ढिला है। हुजूर वो केड़ा? फरमा दिल्ली गेट ते खरबूजे पे बेचदे है। वो मुरीद जाके कहने लगा बाबा जी खरबूजा चखते कराओ। आपने एक खरबूजा पेश किया, थोड़ा जा खा के है मिठा सी, सट के कहने लगा बाबा जी ये खराब है, ये नहीं फिक्का है, और चेक कराओ। बाबा जी ने दूसरा पेश किया, वो भी थोड़ा खा के सट दिता, ये भी फिक्का, और क्या कराओ। उन्हें तीसरा पेश किया, वो भी सट के कहने लगा फिक्का, और सारी दुकान ही खा गया। बाबा जी बोल रही नहीं। वो मुरीद आके हजरत शेखुल मशाइख सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया कहने लगा हुजूर बंदा ते वाकई बड़ा ढिला है। चंद दिन बाद वही मुरीद आके कहने लगा दिल्ली शहर का निजाम बड़ा सख्त चल रहा है। फरमा दिल्ली का कुतब बड़ा सख्त है। हुजूर केड़ा है? फरमा दिल्ली गेट ते शरबत पे बेचदे। वो मुरीद जाके कहने लगा बाबा जी शरबत चखते कराओ। उन्हें थोड़ा जा गिलास च पेश किया, विच तिनका डाल के सट के कहने लगा खराब हो गया, और चेक कराओ। थप्पड़ मार के फरमान लगे सारे खरबूजे बेचने वाले समझे असल शहर का निजाम कुतब चलाते। दाता साहब ने फरमाया जा मोइनुद्दीन साथे नु हिंदुस्तान का कुतब बनाया। ये फिक्र ही कोई नहीं, मर जाना है, किधरे पेश होना है,
اس کائنات کا مالک کون ہے؟ ایک کوئی فکر ہی نہیں. یہ بھی کافی انٹرسٹنگ کہانی شریف ہے، لیکن جناب کچھ خیال کریں، ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھ کر قرآن و حدیث لوگوں کو سمجھائیں اور ان کہانیوں سے اب تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں. کون ہے دیوالی موہ انگریز گڈی چوں باہر آیا، انہیں دیکھیا سامنے سونی صورت والا بابا کھڑا ہے. بابا جی نے انہاں استقبال کیتا، استقبال کر کے فرماندے نے کیویں آئے ہو؟ عرض کیتی لجپالا میرے دل وچ سوال ہے، میں بڑا حیران ہاں کہ جب تو پہلے تخت بلقیس کیویں آ گیا؟ بابا جی فرمان لگے سوال دا جواب بھی دیواں گے، پہلے اے دے دسو ٹھنڈا پیو گے کہ گرم پیو گے؟ کہنے لگا بابا جی میں چائے دا بڑا شوقین ہاں. بابا جی نے ان کر کے ہوا چ ہاتھ کیتا، چاہ دی پیالی انگریز دے سامنے لے آ دیتی. ویری گڈ. انگریز گش کھا کے زمین تے ڈگا، انہاں ہوش کرائی، ہوش کرا کے پوچھیا کہ نا کی بنی ہے؟ انگریز کہنے لگا دسو بابا کدھر گیا ہے؟ وہ کہنے لگے بابا تے سانو بھی نظر نہیں آیا. انگریز کہتا مینوں ایتھے رہن دیو، تسی دفع ہو جاؤ. وہ کہنے لگے دس اینی گل کیوں کیتی ہے کہ دس تو بے ہوش کیوں ہوئے؟ انگریز کہتا جڑی پیالی چ چائے آئی ہے یہ پیالی عام نہیں، میرا گھر لندن ہے، میرے کچن دی پیالی ہے، یہ پیالی میرے گھر دی پیالی ہے. تمہیں اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا اور بدعقیدگی نے تمہیں ذلت کی کس دلدل کے اندر گرا دیا. اب 12 سالہ ڈوبی کشتی نکالنے والی بہت ہی مشہور و معروف کہانی شریف سنیں. 90 سالہ بڑھیا کو دیکھا جو زاروں قطار رو رہی تھی. ایک مرید نے بارگاہ غوثیت آپ میں عرض کی یا مرشدی اس ضعیفہ کا ایک اکلوتا خوب رو بیٹا تھا، بیچاری نے اس کی شادی رچائی، دلہا نکاح کر کے دلہن کو اسی دریا میں کشتی کے ذریعے اپنے گھر لا رہا تھا کہ کشتی الٹ گئی اور دلہا دلہن سمیت ساری بارات ڈوب گئی. ہائے. اس واقعے کو آج 12 برس گزر چکے ہیں مگر ماں کا جگر ہے، بیچاری کا غم جاتا نہیں. یہ روزانہ یہاں دریا پر آتی اور بارات کو نہ پا کر روک دھو کر چلی جاتی ہے. آپ کو اس پر بڑا ترس ہے. بارات کو ڈوبے 12 سال بیت چکے ہیں، اب نہ وہ کشتی باقی رہی نہ ہی اس کی کوئی سواری. ختم، بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے، گیا. تمام انسانوں کا گوشت وغیرہ بھی دریائی جانور کھا چکے ہیں. ریزے کو اجزائے جسم میں اکٹھا کروا کر دوبارہ زندگی کے مرحلے میں داخل کر دیا. اب اس بارات کی آمد کا وقت ہے. ابھی یہ کلام اختتام کو بھی نہ پہنچا تھا کہ یکایک وہ کشتی اپنے تمام تر ساز و سامان کے ساتھ معدودہ دلہن و باراتی سطح آپ پر نمودار ہو گئی اور چند ہی لمحوں میں کنارے آ لگی. تمام باراتی سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ سے دعائیں لے کر خوشی خوشی اپنے گھر پہنچے. اس کرامت کو سن کر بے شمار کفار نے آ کر سیدنا غوث العظم اللہ کی توحید پہ آ جا. ان مردوں کو غوث آدم نہ سمجھ جو اپنے کپڑے نہ اتار سکے، جو اپنا طہارت نہ کر سکے، جو اپنا غسل نہ کر سکے، جو بیوی روتی کو چپ نہ کرا سکے، جو روتے بچوں کو چپ نہ کروا سکے، ارے جو خود چل کر قبرستان نہ جا سکے، جو قبر کی مٹی میں اتر نہ سکے، جو اپنی قبر پہ مٹی ڈال نہ سکے، اتنے مجبور تھے کہ لوگوں کے کندھوں کے سوار ہو کر گئے تھے. وہ قبر میں داخل ہونے کے بعد سب سے بڑے مددگار کیسے بن گئے؟ غوث اعظم کا معنی کیا ہے؟ سب سے بڑا مددگار. اور دھرتی پہ لوگوں سن لو، کائنات میں سب سے بڑا مددگار صرف ایک ہے، اور وہ نہیں ہے جو مر کے مٹی میں دفن ہو جائے، وہ ہے جو سب کو مارتا ہے، اسے موت